तहरीक चली तहरीक चली तहरीक चली तहरीक चली तहरीक चली तहरीक चली खत्म नबूवत जिंदाबाद। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट गुजरात से सैयद आबिद अली। मैं इस वक्त फुल्लरवान ग्राउंड में मौजूद हूं, जहां पर कल जो है वो गुजरात का एक सबसे बड़ा इवेंट होने जा रहा है। कलंदर जो है वो गुजरात की सरजमीन पर आने के लिए तैयार हैं। यहां पर उसकी तमाम तर तैयारियां जो हैं वो मुकम्मल कर ली गई हैं और ये तैयारियां जो हैं ये रात भर चलेंगी। इसके बाद यहां पर लाखों की तादाद में अवाम का जो है वो जम्मे गफ़ीर होगा, जिसके लिए गुजरात भर को दावत दे दी गई है। तमाम लोगों को जो है वो दावतनामे पहुंच चुके हैं। यहाँ पर ख़वातीन का एक अलग स्टेज होगा, मर्दों के लिए एक अलग बैठने की जगह होगी। इस वक्त जो है वो शहरयार अब्बासी जो पीर ऑफ बिलावल शरीफ के नुमाइंदे हैं इस वक्त गुजरात में, उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि पीर साहब का कल का क्या शेड्यूल है। जी बताइएगा, पीर साहब का कल का क्या शेड्यूल है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। कल इंशाअल्लाह बाद नमाज़ मगरिब महफिल का बाकायदा आगाज़ किया जाएगा यहाँ इसी ग्राउंड में, और हमेशा की तरह जो है ना तकरीबन मैक्सिमम 8:30-9 बजे तक इंशाअल्लाह पूरी महफिल अपने पूरे आबोदाब के साथ जोश खरोश के साथ जारी होगी, और सरकार जी की भी आमद हो जाएगी उस टाइम तक, और फिर इंशाअल्लाह तकरीब का बाकायदा आगाज़ किया जाएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना, कल जो है वो यहाँ पर रात 8 बजे के करीब जो है वो पीर साहब तशरीफ़ लाएंगे और उसके बाद जो है वो महफिल का बाज़ाब्ता आगाज़ होगा। यहाँ इस वक्त हमारे हमरा मौजूद हैं चौधरी सनी शहजाद, जो कि डिफेंस बिल्डर के और बिलावल टाउन के चीफ़ एग्जीक्यूटिव भी हैं। इन्होंने यहाँ पर गुज़िश्ता तकरीबन 1-2 हफ़्ते से काफ़ी मेहनत की है। एक एक बंदे के पास जो है वो जाग कर उनको दावतनामा पेश किया है, और ये गुजरात का एक एजाज़ है कि अल्लाह ताला की ज़ात ने ये सारा काम जो है वो चौधरी सनी शहजाद के जो है वो ज़िम्मे लगा दिया है, क्योंकि पहले भी ये काफ़ी दफ़ा यहाँ पर ये महफिलें करवा चुके हैं। और जब पीर साहब की आमद होती है तो इतना जम्मे गफ़ीर हो जाता है, लाखों की तादाद में लोग, ख़वातीन और मर्द जो हैं वो यहाँ पर रात भर मौजूद होते हैं। महफिल दरूद होती है, महफिल समा होती है, नामवर सना ख्वान जो है वो वहाँ पर में शिरकत करते हैं। लोगों को हम देखते हैं कि उन पर जो है वो एक वजद सा तारी हो जाता है जिस वक्त ये महफिल होती है। तो इनकी तैयारियां कहाँ तक पहुँची हैं, किन लोगों तक दावतनामे पहुँच चुके हैं, अभी ये गुजरात को क्या मज़ीद दावत देंगे, तो उसी हवाले से उनसे बात करते हैं। जी बताएं कल के प्रोग्राम शेड्यूल के सारे हवाले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो मैं आपकी टीम का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने अपना कीमती टाइम निकाल के इस प्रोग्राम को कवर किया, और तैयारियों के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सारे इंतज़ामात मुकम्मल हैं, जो कि हम कल की तारीख तक इसको मुकम्मल कर चुके हैं। दावतनामे के हवाले से दावत आम है इस महफिल में। इसके अलावा मुल्क भर से क्या पूरी दुनिया से लोग इस महफिल में तशरीफ़ लाएंगे, और सियासी समाजी कारोबार जितनी भी शख्सियत हैं वो इस महफिल के अंदर ज़रूर आएंगे। सबको दावतनामे भिजवा दिए गए हैं। और इसके अलावा पीर साहब जो हैं वो तो कहते हैं ना कि हक़ की बात करने वाले जो होते हैं ना, जिधर भी खड़े होते हैं उनके पीछे सारी आवाम खड़ी हो जाती है। तो इसके साथ मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, किसने सिखाए इस्माइल को आदाब फ़रजंदी, ये मकतब की करामत थी या थी फैज़ान नज़र। पीर साहब जिधर भी ख़त्म नबूवत का अलम लेके खड़े होते हैं, लाखों की तादाद में एक जमे गफ़ीर उनके पीछे लब्बैक के लिए खड़ा हो जाता है। आपने भी देखा है पिछले 5 साल से आप प्रोग्राम जो देख रहे हैं, पीर साहब का रहमानिया हो, मॉडल टाउन हो, हजात स्टेडियम हो, जिस जगह भी प्रोग्राम हो, उनके पीछे ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद के नारे लगाने वाले हज़ारों अकीदतमंद साथ मौजूद होते हैं। अच्छा, ये थोड़ा सा नाजरीन को जो है ये एग्जैक्टली लोकेशन बताइएगा, ये फुल्लरवान में जो हयात स्टेडियम है ये कहाँ पर मौजूद है, और लोगों ने जो है वो किस किस साइड से यहाँ पे आना है? ये जो इस्लामाबाद वाली साइड से लोग आ रहे हैं वो जो है रहमानिया ब्रिज मेन जीटी रोड के ऊपर, सर्विस रोड के ऊपर फुल्लरवान हजात स्टेडियम में आए। अगर लाहौर वाली साइड से आते हैं तो वो फाटक वाली साइड से बिल्कुल विदिन 2 मिनट की डिस्टेंस के ऊपर हजात स्टेडियम फुल्लरवान मौजूद है। जी बिल्कुल नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ शाह साहब जो हैं वो भी मौजूद हैं, उनसे भी हम कुछ इसी हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे। यहाँ पर अब तैयारियाँ जो हैं वो तो अपने अरूज को पहुँच चुकी हैं, और यहाँ पर उनके जो हैं आशिक, उनके चाहने वाले, उनके मुरीदैन की एक तादाद भी यहाँ मौजूद है। आप बताइएगा जी, आप क्या इस हवाले से पैगाम देना चाहेंगे कल के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इस हवाले से यही पैगाम देना चाहूँगा कि पीर साहब गुजरात की सरज़मीन पर आ रहे हैं, हम उनका भरपूर वेलकम करेंगे,
اور اللہ کے حکم کے ساتھ جو کہ ہمارے صدر ہیں گجرات چیمبر آف اسمال انڈسٹری کے، وہ اور جتنے بھی تاجر بھائی ہیں ہمارے، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس محفل میں شرکت فرمائیں گے اور پیر صاحب کا بھرپور ویلکم کریں گے اس حوالے سے، کیونکہ یہ نعرہ تمام مسلمانوں کا نعرہ ہے۔ اس نعرے کے نیچے ہم فخر کے ساتھ پیر صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ کھڑے رہیں گے۔ یہ حق اور سچ کا نعرہ ہے۔ تو گجرات میں انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ جو نظر آ رہا ہے کہ تاجر برادری بھی اس نعرے کے نیچے، اس نعرے کے ساتھ جیسے کھڑی نظر آ رہی ہے، تو یہ گجرات کی تاریخ کا سب سے بڑی محفل انشاءاللہ ہوگی۔ سب سے پہلے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ گجرات چیمبر آف اسمال ٹریڈ اسمال انڈسٹری کے ہمارے ایگزیکٹو ممبر ہیں جو سنی شجاعت صاحب، وہ کیونکہ ہر سال یہ کانفرنس منعقد کراتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، اور کیونکہ وہ میزبان ہے تو پورا گجرات چیمبر اسمال ٹریڈ اسمال انڈسٹری میزبان ہے۔ اس حوالے سے یہاں پر ہر قسم کے انتظامات جو ہے وہ مکمل کیے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آج رات کے اندر یہ تمام تیاریاں جو ہے مکمل ہو جائیں گی۔ یہاں پر انشاءاللہ کھانے کا بھی وسیع انتظام ہوگا، لوگوں کی سہولتوں کے لیے بھی ہر قسم کے اقدامات کیے جا رہے ہیں، سیکورٹی کے حوالے سے بھی کیے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے لوگ یہاں پہ آئیں گے، انہیں انتظامات کی کسی کمی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی خدمت کے لیے تمام انتظامات مکمل ہوں گے۔ اچھا، محفل کے حوالے سے کچھ بتائیں کہ محفل روحانی جو ہے اس میں کیا کیا ہوتا ہے؟ کوئی بھی روحانی محفل جو ہوتی ہے وہ بنیادی طور پر انسان کے اندر سکون لانے کے لیے ہوتی ہے، اور جہاں پہ اللہ کے کلام کا ذکر ہوتا ہے، اللہ کے محبوب کا ذکر ہوتا ہے، ہمارے نبی کا ذکر ہوتا ہے، وہاں پہ سکون نہ ہو یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کسی جگہ پہ بابرکت محفل میں اللہ کے رسول کی بات ہو رہی ہو، تاجدار ختم نبوت کی بات ہو رہی ہو، اور وہاں پہ سکون نہ ہو۔ اس لیے یہاں پر ایک پرسکون محفل ہوگی، اور کیونکہ یہ روحانیت کا معاملہ ہے، جب ایک نعرہ بلند ہوتا ہے اللہ کے رسول کے لیے بلند ہوتا ہے تو انسان بے اختیار اس کا جواب دینے پہ مجبور ہوتا ہے۔ اسی طرح جب تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگتا ہے تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی ایسا مسلمان جو مسلمان بھی ہو اور اس کے جواب میں زندہ بات نہ کی۔ اس لیے یہ تو اللہ کے نبی سے محبت کا معاملہ ہے، اور وصیت مسلمان ہمارے ایمان کا تقاضا ہے، اس لیے یہ تو ہونا ہی ہے۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ اچھا چوہے صاحب، مجھے یہ بتائیں، پیر آف بلاوڑا شریف پیر خطیب سرکار علی بادشاہ سے آپ کی ملاقات بھی رہی، لاسٹ ٹائم آپ اسٹیج پر بھی آئے، آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ ان کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، یہ ایک تسلسل ہے اللہ کے رسول سے محبت کا، کیونکہ پیر صاحب جو ہے وہ ہمیشہ اللہ کے رسول کی بات کرتے ہیں، ختم نبوت کی بات کرتے ہیں، اور جو بندہ بھی ختم نبوت کا سلسلہ لے کے چلتا ہے اور اس پر اللہ تعالیٰ کی خصوصی کرم ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے کرم کے بغیر مذہب کی بات ہو ہی نہیں سکتی۔ میں سمجھتا ہوں اسی حوالے سے پیر حق خطیب صاحب جو ہے وہ بھی ایک انفرادی حیثیت رکھتے ہیں، کیونکہ وہ صرف اور صرف اللہ کے رسول کے لیے اور ختم نبوت کے لیے نکلتے ہیں، اور پاکستان کے اندر اور دنیا بھر میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ ختم نبوت کے حوالے سے بات کرنے والے صرف اول کے پیر ہیں۔ اس لیے میں انہیں خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں کہ وہ جب بھی بات کرتے ہیں اللہ کے رسول اور اللہ کے نبی کی بات کرتے ہیں۔ جی ناظرین، آپ نے جیسے ان سب کی باتیں سنی، تو کل انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ جو ہے وہ ہم حاضر ہوں گے لائیو یہاں سے، جب پیر صاحب جو ہیں وہ یہاں گجرات میں تشریف لا چکے ہوں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اہلیان گجرات کے لیے یہ ایک بہت بڑا موقع ہے، ان کی بہت خوش قسمتی ہے کہ وقت کے جو ہے وہ کیلنڈر گجرات میں آ رہے ہیں، اور وہاں پر آ کر وہ لوگوں کو فیض یاب بھی کریں گے، لوگوں کو دم بھی کریں گے، جبکہ یہاں اس پوری محفل میں شرکت کرنے والے لوگوں کے لیے جو ہے وہ کافی سارے تحائف جو ہیں وہ بھی رکھے گئے ہیں، لوگوں کے لیے عمرے کے ٹکٹس بھی رکھے گئے ہیں۔ تو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کل انشاءاللہ، اجازت دیجیے۔